अस्सलामुअलैकुम मुहिब वतन पाकिस्तानियों। मुझे बड़े अफसोस के साथ इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहना पड़ रहा है, क्योंकि अदलिया नाकाम हो चुकी, इलेक्शन कमीशन बुरी तरह नाकाम, अदारे बेनकाब हो चुके हैं। 173 वाला मेयर बन जाता है और 193 वाला हार गया। वाह नंगा निज़ाम, नंगा नाच, बिल्कुल पाकिस्तान को बनाना रिपब्लिक बना दिया गया था। इसीलिए तो ये रेजिम चेंज ऑपरेशन लाया गया था, क्योंकि पूरे पाकिस्तान को अब इस सिस्टम से और इनको लाने वालों से नफ़रत हो चुकी है। इमरान खान की सबसे बड़ी गलती ये है कि उसने पाकिस्तान की बात की, वो अपनी ज़ात के लिए नहीं जीता। मेरा लीडर ज़िंदगी गुजारता है शेर की तरह, ना झुका है ना बिका है। आप जो कुछ भी कर लें वो इन डाकुओं के खिलाफ खड़ा होगा, क्योंकि इस टाइम पर पाकिस्तान की बका सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के हाथ में है। 9 मई के बाद पीटीआई को क्रश करने की कोशिश की गई और कुछ लोग पार्टी छोड़कर चले गए, जिससे एक ऐसा बयानिया बनाया जा रहा है कि इमरान खान अकेले रह चुके हैं। सारी क़यादत कप्तान को छोड़ चुकी है, लेकिन कप्तान कभी भी आखिरी बॉल पर छक्का लगाने से गुरेज नहीं करता। खान ने भी फैसला कर लिया है कि वो नए उम्मीदवारों को टिकट देगा, जिससे पीटीआई में भी आखिरकार जमहूरियत पनपने लगेगी, क्योंकि जानबूझकर इमरान खान की पार्टी में लोटू को घुसाया गया था। फवाद चौधरी को ही देख लीजिए, इसके अलावा और बहुत से ऐसे नाम हैं, फरदौस आपा। ये लोग जानबूझकर कप्तान की टीम में शामिल किए गए थे। वक्त आने पर इन मोहरों को इस्तेमाल किया जाएगा और आपने देखा कि वही मोहरे मुश्किल वक्त में कप्तान को छोड़कर चले गए। जिस मुश्किल वक्त में पार्टी को अपनी क़यादत की ज़रूरत होती है, वही पार्टी अपने गुरु के पास चली गई, और उनका गुरु कौन है मुझे आप सबको बताने की ज़रूरत नहीं। और दूसरी तरफ इमरान खान के खिलाफ एक नया मुकदमा बनने जा रहा है। सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि नया मुकदमा इमरान खान के खिलाफ तो आगे इतने मुकदमात हैं, तो जी इस मुकदमे की नौइयत सबसे अलग है, क्योंकि इमरान खान ने जो बयानिया अपनाया था वो सबसे पहले साइफर का था। अब इसीलिए इमरान खान के पर्सनल सेक्रेटरी आज़म खान को अगवा किया गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आज़म खान क्यों इतने इम्पोर्टेंट है, आखिर उनको क्यों अगवा किया गया, इसके पीछे इस्टेब्लिशमेंट के क्या मुहरकात हैं, क्या वो वादा माफ गवाह बनकर कप्तान को फंसाने जा रहे हैं। सवालात बहुत ज़्यादा हैं। तो सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि आज़म खान जो हैं वो इमरान खान के पर्सनल सेक्रेटरी हैं। इमरान खान के नीचे जितने भी काम होते हैं वो सबसे पहले उनको हैंडल करते थे। वो ब्यूरोक्रेसी हो या के दूसरे महकमों से बातचीत, हर चीज़ की अथॉरिटी इनके पास होती है। अगर कप्तान किसी जगह पर कॉल नहीं कर सकते तो उनकी जगह पर ये अहकामात सादिर करते हैं, यानी कि जो स्याह और सफ़ेद इमरान खान के पास आता है वो सबसे पहले इनके हाथ लगता था। तो सबसे बड़ी बात तो साइफर है जो कि कप्तान के पास आया था, जिसके बाद सारी गेम ही पलट गई थी। अब आज़म खान को जो है वो कल रात को वो घर से बाहर निकले थे और अगवा कर लिया गया। उनका फ़ोन नंबर बंद है। उनके भांजे ने उनकी गुमशदगी की रिपोर्ट तो जमा करवा दी, लेकिन अब पूरा पाकिस्तान जानता है कि उसको क्यों अगवा किया गया है। अब आज़म खान जिनका तलक बलूचिस्तान से है, उनको अगवा करके इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाएगा और उनसे ऐसे ऐसे राज फाश करवाए जाएंगे जिससे इमरान खान और पीटीआई, जो कि बकौल इस्टेब्लिशमेंट के आखिरी हिचकोले खा रही है, उसकी नैया जो है वो पूरी तरह डूब जाएगी। लेकिन ये लोग ये नहीं समझ रहे कि कप्तान के खिलाफ कोई कुछ भी कर ले, इमरान खान तने तनहा ये जंग जीत कर दिखाएगा। आज़म खान को अगवा करने के बाद इमरान खान को एक खामोश पैगाम भेज दिया गया है कि या तो तुम आज़म खान की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए तैयार रहो
اور اس میں وہ انکشافات ہوں گے کہ تمہیں منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ یا تو پریس کانفرنس کے لیے تیار رہو یا بوریا بستر گول کرو اور ہمیشہ کے لیے لندن چلے جاؤ۔ تمہیں نااہل بھی نہیں کیا جائے گا، تمہارے خلاف مقدمات بھی واپس لیے جائیں گے۔ اس طرح تمہارا رستہ بھی صاف ہو جائے گا اور ہمارا رستہ بھی صاف ہو جائے گا۔ جب عمران خان کو یہ پیغام پہنچایا گیا تو عمران خان نے ان کو آگے یہی کہا کہ آپ ایک وعدہ معاف گواہ کی بات کرتے ہیں، آپ 100 لے آؤ۔ جب میں نے کچھ ایسا کیا ہی نہیں تو مجھے ڈر کس چیز کا ہے؟ مجھے سائفر سے ڈرایا جا رہا ہے۔ سائفر ایک حقیقت ہے۔ میں نے اسی لیے تو سپریم کورٹ کو ایک سائفر کی کاپی سینڈ کی تھی، کیونکہ میں اس ٹائم جانتا تھا کہ دشمن بہت زیادہ شاطر ہے، یہ پلٹ کر وار کرے گا، اور آج وہی میرے ساتھ ہو رہا ہے۔ میں لندن کیوں جاؤں؟ کیا میں نواز شریف ہوں؟ کیا میں مریم نواز ہوں؟ میں تو سب کچھ بیچ باچ کر پاکستان آیا تھا، اور یہ چور ڈاکو پاکستان کا خون چوس کر لندن میں فلیٹس بناتے ہیں۔ یہ تو اس حرام کی کمائی کو پاک اور جائز کرنا چاہتے ہیں۔ میرا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے۔ اگر مجھے کچھ ہو گیا، میری قوم کو شعور آ چکا ہے اور میری قوم اس آزادی کی جنگ میں اپنے لیے آزادی حاصل کر لے گی۔ دوسری طرف عمران خان کے اوپر دوسری طرف سے ایک اور بھی پیغام پہنچایا گیا ہے کہ تم شاہ محمود قریشی کو آگے لے آؤ۔ ٹھیک ہے، تم پاکستان میں ہی رہو، تم نہ جاؤ، لیکن تم شاہ محمود قریشی کو نامزد کر دو۔ عمران خان کو یہ بالکل بھی قبول نہیں، کیونکہ عمران خان کا متبادل کوئی بھی نہیں ہو سکتا۔ اگر عمران خان کو یہ گراتے ہیں اور گرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور اس کے باوجود عمران خان کے سارے کھلاڑی بکھر جاتے ہیں، اس کے باوجود بھی عمران خان کسی درخت کو بھی نامینیٹ کریں گے تو پاکستانی عوام جو ہے اس درخت کو بھی ووٹ دے گی۔ محب وطن پاکستانیوں، آخری گھڑیاں بہت زیادہ سخت ہونے والی ہیں اور آنے والے چند دن پاکستان اور عمران خان کے لیے بہت زیادہ برے ہونے جا رہے ہیں، کیونکہ پورا پلان دوبارہ سے ترتیب دیا گیا ہے۔ اسی لیے تو اعظم خان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اتنے دن پہلے ان کو عمران خان کا پرسنل سیکرٹری نظر نہیں آیا، تو ظاہر ہے پرسنل سیکرٹری کے پاس آپ کی تمام اچھے برے حالات، واقعات، ان تمام چیزوں کی جانکاری ہوتی ہے، اسی لیے تو ان کو اٹھایا گیا ہے۔ اور اب آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ کپتان کو 2 آپشن دے دیے گئے ہیں۔ اب کپتان جو ہیں انہوں نے ملک سے باہر جانے کے لیے تو انکار کر دیا ہے، لیکن یہ لوگ رکنے والے نہیں ہیں۔ یہ کچھ نہ کچھ ایسا کر کے رہیں گے کہ عمران خان کا ووٹ بینک جو ہے وہ عمران خان کے ہی خلاف ہو جائے، اور یہ لوگ یہ بات ثابت کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے کہ دیکھو یہ جو ورقہ عمران خان نے لہرایا تھا اس میں جھوٹ تھا، کیونکہ جب پرسنل سیکرٹری کو ہی نہیں پتا تو عمران خان کے بعد وہ سائفر کہاں سے آیا۔ تو گیم بہت زیادہ لمبی ہے، لیکن اب پاکستانی قوم جو ہے وہ بھی اچھے طریقے سے سمجھ رہی ہے۔ جس طرح یہ عمران خان کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں، یقین مانیے عمران خان روز بروز مقبول سے مقبول ترین لیڈر بنتا جا رہا ہے۔